बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। खबरें तो बहुत गर्म है पॉलिटिकली, खास तौर पे मैं इसका दूसरा एंगल आपके सामने रखता हूं। लेकिन कोयटा में एक बड़ा अफसोसनाक वाकया पेश आया। कोयले की एक कान में मेहनत कश काम कर रहे थे। ये ज्यादा लोग जो हैं ये खैबर पख्तूनख्वा से आते हैं, क्योंकि बड़ी हार्ड किस्म की इसकी मजदूरी है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है वहां पे। और पहले भी ये वाकयात होते रहे। एक कान के अंदर धमाका हुआ और अब तक की इतला के मुताबिक 35 से ज्यादा लोग वहां पे अंदर मौजूद थे, जिनमें ज्यादातर शहीद हो गए। बीबीसी ने जो आखिरी खबर दी उसके मुताबिक 18 से ज्यादा लाशें निकाली जा चुकी हैं और बदस्तूर लाशें निकालने का सिलसिला जारी है। कोई बैनुल-अक़वामी सेफ्टी प्रोसीजर्स जो है या जो इंतजामात किए जाते हैं वो हमारे यहां पे बिल्कुल नहीं है। कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। रेस्क्यू के लिए जो बेहतर इंतजामात हो सकते हैं वो भी नहीं है। हालांकि करोड़ों अरबों रुपया यहां से कमाया जाता है, प्राइवेट लोग भी कमाते हैं, सरकार भी कमाती है, लेकिन मजदूरों को, मेहनत कशों को हमेशा मरने के लिए छोड़ दिया जाता। इन्हें ऐसा सामान या रेस्क्यू की चीजें भी नहीं दी जाती कि उनकी जानें बाद में बच सकें। तो पैसे वाला पैसा निकालता है और कोई परवाह नहीं है कि गरीब मरता है तो मरे। अफसोसनाक वाकया है। इसके ऊपर जो मजीद तफसीलात आएंगी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। नाज़रीन, मोहसिन नकवी ने एस्टेब्लिशमेंट के बिहाफ के ऊपर मायूसी जाहिर की है। सादी बात यह है, मोहसिन नकवी नुमाइंदा है आसिम मुनीर का, और आसिम मुनीर के दिल के करीब अगर कोई एक आदमी है पूरे पाकिस्तान में जिस पे आसिम मुनीर का सबसे ज्यादा भरोसा है तो वो मोहसिन नकवी है। अब सबसे काबिल भरोसा आदमी है और वो गिले और शिकवे कर रहा है और इस तरह के जुमले बोल रहा है जो इस वक्त की हुकूमत को सूट नहीं करते। तो इसका मतलब क्या है? ये मतलब समझने से पहले ये 6-7 नुक्ते जो मोहसिन नकवी ने बोले हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं कि एक्चुअली इस बातचीत में और इसके बाद जो सहाफियों के साथ बातचीत हुई उसमें बेसिकली मोहसिन नकवी ने कहा क्या, लुब्बे लुबाब क्या है। एक पॉइंट यह है कि सिस्टम यानी निजाम ये कोलैप्स हो गया है, यानी निजाम तबाह हो गया है, उसमें कुछ नहीं बचा और इसे रीसेट करना होगा, यानी दोबारा से पूरे निजाम को बनाना पड़ेगा, वरना यह मुल्क इसी हालत में रहेगा। यह ठीक नहीं हो सकता। आसिम मुनीर के करीबी साथी ने यह मान लिया या आसिम मुनीर ने यह मान लिया कि सिस्टम कोलैप्स हो गया है, अब इसमें कुछ बाकी नहीं रहा, यह निजाम अब नहीं चल सकता। नंबर 2, नौजवानों के हवाले से उन्होंने कहा जी लालच दे के, कोई लैपटॉप बांट के, कोई पैसा वैसा दे के आप नौजवानों को ना खरीद सकते हैं ना उन्हें खुश कर सकते हैं। तो आप नौजवानों को नौजवान कहें या काकरोच कहें, कुछ भी कहें, ये काकरोच अगर इकट्ठा हो गया तो ये हर चीज को उलट पलट कर देगा। ये जनाब मोहसिन नकवी ने कहा। नौजवानों का खौफ भी पता चल गया कि एस्टेब्लिशमेंट नौजवानों से खौफजदा है। नंबर 3, मईशत की तबाही की उन्होंने दास्तान सुनाई। उन्होंने कहा जी हम बजट जो है वो नेगेटिव में बनाते आ रहे हैं, हम सिर्फ कर्जों पे गुजारा कर रहे हैं, हम सब जानते हैं मगर सूरत-ए-हाल को ठीक नहीं कर पा रहे और कर्जा पाकिस्तान के ऊपर बढ़ता चला जा रहा। तो माशी तबाही की भी कहानी अपने मुंह से खुद से मोहसिन नकवी ने तस्लीम कर ली। नंबर 4, उन्होंने कहा जी अब ये इसका हल क्या है, सारी की सारी सियासी जमातें, और फिर जोर देकर उन्होंने कहा दोबारा कि सारी की सारी सियासी जमातें ये एक कमरे में मिलकर बैठें और सूबों के मसाइल से लेकर जो एक एक मसला है उन तमाम इश्यूज को तय करें। जब तक सियासी लोग नहीं बैठेंगे कोई नतीजा नहीं निकलेगा, मसला हल नहीं होगा। यानी आसिम मुनीर का नुमाइंदा अब यह कह रहा है कि जनाब साडे ते ना रहना, एस्टेब्लिशमेंट कुछ नहीं कर सकती, जो करना है सियासतदानों ने करना है। बेड़ा गर्क भी सियासतदानों ने किया, ये डिलीवर भी नहीं कर पाए और यही सारा कुछ ठीक कर सकते हैं, हम ठीक नहीं कर सकते, हाथ खड़े कर दिए। फिर उन्होंने एक और पॉइंट जो बोला वो ये कहा कि ये जो कुछ भी अभी किया जा रहा है, जो शहबाज शरीफ या आसिम मुनीर मिलकर कर रहे हैं, ये फायर फाइटिंग है, इसका कोई फायदा नहीं है, इसमें कोई गवर्नेंस के मामलात नहीं है, इससे पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा, ये सिर्फ आप फायर फाइटिंग कर रहे हैं, इसका कोई 12 घंटे छोड़ के 14 घंटे छोड़ के 18 घंटे भी काम कर दें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर एक और नुक्ता उन्होंने यह बयान किया कि यह वाला निजाम जो इस वक्त चल रहा है ये अगले 10 साल तक डिलीवर नहीं कर पाएगा। यह बात मैं आपको कितने सालों से कह रहा हूं, जब से इलेक्शन हुआ मैं तब से कह रहा हूं कि यह सिस्टम नहीं चलना। सवाल ही पैदा नहीं होता कि यह एस्टेब्लिशमेंट मिलकर इस मुल्क को या इस निजाम को चला पाए। इनसे चलना ही नहीं है, ये उल्टे लमक जाए, कुछ भी कर ले, इनसे नहीं चलेगा। आज मोहसिन नकवी ने एतराफे जुर्म कर लिया, उसने कहा 10 साल भी ये निजाम काम नहीं कर सकता जब तक कि सारे लोग मिलकर नहीं बैठेंगे।
اور کئی مرتبہ میں نے آپ کو کہا کہ سارے چور ڈاکو اکٹھے بھی ہو جائیں نا اور پاکستان کی فوج کو صرف اس کے حلف کے اوپر روک دیں کہ آپ بیرکوں میں واپس جائیں اور اپنے حلف کی پاسداری کریں، ملک کو ہم سنبھال لیں گے تو ملک بچ جائے گا۔ آج یہی بات عاصم منیر کا نمائندہ بھی کر رہا ہے۔ آگے نا اسی بات پہ آگے چلیں، ایک اور انہوں نے جو اس میں سٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا جی فیلڈ مارشل 10 بار کہہ چکے ہیں کہ جمہوریت ڈی ریل نہیں ہوگی، 5 سال پورے کرے گی حکومت۔ جمہوریت تو ڈی ریل ہو گئی جس دن آپ نے پاکستان میں الیکشن چوری کر لیا عاصم منیر صاحب۔ جمہوریت تو اس دن ڈی ریل ہو گئی جب آپ نے سارے کے سارے قوانین ہی تبدیل کر دیا، آئین کا حلیہ بگاڑ دیا۔ جمہوریت تو اس دن ڈی ریل ہوگی جب آپ نے ایک پولیٹیکل پارٹی کا انتخابی نشان چھین لیا، اس کا جھنڈا اٹھانے پر پابندی لگا دی۔ جمہوریت تو اس دن ڈی ریل ہوگی جب آپ نے ایک پولیٹیکل لیڈر کی آواز سنوانے پر، اس کی شکل دکھانے پر آپ نے پابندی لگا دی۔ جمہوریت تو اس دن ڈی ریل ہوگی جب آپ نے زبردستی انسانوں کو جبری طور پہ لاپتہ کیا اور جب وہ واپس آئے تو وہ اپنی پولیٹیکل پارٹی کو جس کے ساتھ جمہوری وابستگی تھی وہ اس کو چھوڑ چکے تھے۔ تو جمہوریت کو ڈی ریل کرنے کی ہر کوشش کرنے کے بعد عاصم منیر کا نمائندہ کہتا ہے کہ جمہوریت کو ڈی ریل نہیں ہونے دیں گے، حکومت 5 سال پورے کرے گی۔ وہ کیسے کرے گی وہ بھی دیکھتے ہیں۔ ایک اور بات انہوں نے عاصم منیر کا نام لیے بغیر کہی، انہوں نے کہا کہ جو بات کہی پہلے میں آپ کو ایگزیکٹلی ویسے ہی پڑھ کے سناتا ہوں۔ صرف نون لیگ اور پیپلز پارٹی نہیں، میری ذاتی رائے میں پی ٹی آئی کو بھی اس نظام کو بہتر بنانے میں اکٹھا ہونا چاہیے۔ عمران خان کا فیصلہ عدالتیں کریں گی، یہ حکومت اپنی مدت ہر ممکن پوری کرے گی۔ میں صدارتی نظام کی بات بھی نہیں کر رہا، یہ محسن نقوی نے صحافیوں سے بات چیت میں کہا۔ تو دیکھیں حکومت اپنی مدت پوری بھی کرے گی اور یہ نظام 10 سال تک ڈیلیور بھی نہیں کر پائے گا اور نظام کولیپس بھی ہو گیا ہے۔ سارے اکٹھے ہو کر بیٹھو اور پی ٹی آئی کو بھی اکٹھا کرو اور عمران خان کا فیصلہ عدالتیں کریں گی۔ سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ ایک اور سٹیٹمنٹ دیکھیں، عاصم منیر کا نام لیے بغیر محسن نقوی نے کہا کہ ایک بندہ سب کچھ لا کر پلیٹ میں رکھ رہا ہے، کوئی ریڈ لائن ہے جو وہ شخص کراس نہیں کرنا چاہتا، وہ کہتا ہے کہ اسی سسٹم میں ہو اور ٹھیک ہو، اب سب کا فرض ہے کہ مل کر ری سیٹ کریں۔ یعنی سادی سادی بات ہے، یہ مارشل لاء کی دھمکی ہے۔ محسن نقوی نے کہا کہ عاصم منیر ریڈ لائن کراس کر کے مارشل لاء نہیں لگانا چاہتا، وہ نہیں چاہتا کہ پاکستان میں سسٹم ڈی ریل ہو، لہذا یہی سسٹم کام کرے اور اسی کے اندر معاملہ ٹھیک ہو جائیں، یہ عاصم منیر کی خواہش ہے، یہ محسن نقوی نے کہا۔ بات سادی سادی تو یہ ہے نا، اور ریڈ لائن کراس نہیں کر رہے، تو وہ جو ریڈ لائن ہے وہ تو کراس ہو چکی ہے۔ جو محسن نقوی کہتا ہے کہ ایک بندہ ریڈ لائن کراس نہیں کرنا چاہتا، وہ ریڈ لائن تو کراس کر چکا ہے، آئین کی شکل بگاڑ دی، ریڈ لائن کراس ہو گئی، عدلیہ اور پارلیمان کو یرغمال بنا کر ایکسٹینشن بھی لے لی اور استثنا بھی لے لیا، ریڈ لائن تو کراس ہو گئی، پورا کا پورا الیکشن چوری کر لیا، ریڈ لائن کراس ہو گئی، انسانی حقوق کی دھجیاں اڑا دی۔ یعنی کوئی ایک پاکستان کے اندر سرمایہ کاری لائے ہو نا یا سٹیبلٹی لائے ہو، کوئی ایک چیز کچھ بھی آپ لے کر نہیں آئے۔ یعنی سوائے ڈونلڈ ٹرمپ کا فیورٹ فیلڈ مارشل بننے کے کوئی اور چیز یا کریڈیبلٹی یا سرمایہ کاری وہ پاکستان میں تو نہیں آئی۔ پہلے کہا جناب کہ سینکڑوں ارب ہم پاکستان میں لے کر آ رہے ہیں، وہ بھی نہیں آئے۔ پھر کہا جناب اوورسیز پاکستانی 1000 ارب روپیہ لے کر آ رہے ہیں، وہ بھی نہیں آئے۔ پھر کہا جی معدنیات ہمارے لیے گیم چینجر ثابت ہونے جا رہی ہیں، وہ بھی نہیں ہوا۔ پھر کہا جی ہمارے تیل اور گیس کے نئے ذخائر نکل آئے، وہ بھی نہیں ملے۔ پھر کہا جی اسلحے اور جہازوں کے سودے ہو رہے ہیں، پوری دنیا سے آرڈر آ رہے ہیں، لائنیں بند گئی ہیں، پتہ چلا وہ بھی نہیں ہوا۔ پھر کہا جی کرپٹو سے ہم بہت سارا پیسہ بنا کے پاکستان کی قسمت بدل دیں گے، پھر وہ بھی نہیں ہوا۔ پھر امریکی سرمایہ کار آ گئے، اس کے بعد جناب عربی سرمایہ کار پہنچ گئے۔ پھر اس کے بعد کہا جی یہ برین گین ہو رہا ہے، جو پاکستان چھوڑ چھوڑ کے بھاگ رہے تھے، ہم یہ کہہ رہے تھے یہ برین ڈرین ہو رہا ہے، ڈاکٹر جا رہے ہیں، انجینئرز جا رہے ہیں، اکاؤنٹنٹس جا رہے ہیں، پڑھے لکھے لوگ پاکستان سے جو ماہرین ہیں مختلف شعبوں کے، وہ پاکستان کو چھوڑ چھوڑ کر جا رہے ہیں، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو ہمیں کہا گیا یہ برین ڈرین نہیں ہے، یہ برین گین ہے، یہ بھی کہا گیا۔ پھر جناب کہا گیا دفاعی معاہدے ہو رہے ہیں، اس سے ملک کی قسمت بدل جائے گی۔ اور اب جناب یہ کہہ دیا گیا کہ آخری حل یہ ہے کہ نئے صوبے بنا دیے جائیں، کہ جناب 20 صوبے اور بنا دو، یہ کہا گیا۔ تو 20 صوبے بنانے سے کیا ہوگا؟ 20 صوبے بنا لیں، اب 30 صوبے بنا لیں، کیا اس سے فوجی مداخلت ختم ہو جائے گی سیاست کے اندر؟ 20 یا 30 صوبے بنا کر اپنے زیادہ سیاسی لوگوں کو آپ اوبلائج تو کر سکتے ہیں، زیادہ سیاسی لوگوں کو اور زیادہ سیاسی کنٹرول تو آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے یونٹ ہوں گے نا، تو وہ چھوٹے چھوٹے بندے کنٹرول کر لیا کریں گے، ایک کرنل کی، ایک کیپٹن کی، ایک میجر کی مار ہوا کریں گے، آپ جتنا مرضی کنٹرول کر لیں گے 20-30 صوبے بنا کے۔ لیکن کیا اس سے فوجی مداخلت ختم ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی۔
20-30 सूबे बना करके आप अवामी नुमाइंदों को इख्तियारात दे देंगे। जब तक आप अवामी नुमाइंदों को इख्तियारात नहीं देंगे, ये फैसला भी अवामी नुमाइंदों ने करना है और मुंतखब नुमाइंदों ने करना है कि सूबे कितने होंगे और किस तरह होंगे। ये कोई सरकारी ऑफिसर बैठ के बंद कमरे में ये फैसला नहीं कर सकता कि पाकिस्तान में कितने सूबे होने चाहिए। अब आ जाए इस बात पे कि क्या ये वाकई हो रहा है कि सेम पेज फट गया, या आसिम मुनीर साहब ने जनाब इस्तिस्ना और एक्सटेंशन लेने के बाद आंखें अपने माथे पे रख ली। कुछ लोग कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो सारी जिम्मेदारी सियासतदानों पे डाल रही है। इससे पहले हमने मिशाल मलिक को सुना, उन्होंने कहा जो कुछ आजाद कश्मीर में हो रहा है इसके पीछे सियासतदान जिम्मेदार है, फौज का तो कसूर ही कोई नहीं है, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट तो बेगुनाह है, उन्होंने तो कुछ भी नहीं किया, जो किया है वहां पे सियासतदानों ने किया। तो ये मलबा सारा सियासतदानों पे क्यों डाल रहे हैं? मजे की बात यह है कि नून लीग जो हर चीज में चौधरी बनती है, बहुत चीख चीख के बोलती है और हिसाब बराबर करने की उनको आदत है, यहां पे उनकी चूं भी नहीं निकली। मोहसिन नकवी ने उनकी धुलाई की है पकड़ के, उनकी चूं भी नहीं निकली, वो जरा भी नहीं बोले बल्कि डरे हुए और सहमे हुए। मोहसिन नकवी को तो ऐसे बुलाते हैं जैसे मुन्ने के अब्बा, यानी डरते डरते मोहसिन नकवी को मुखातिब करते हैं। ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, इसाक डार, आसिफ जरदारी, ये सारे मिलकर सीना ठोकते रहे कि जनाब हमारा हाइब्रिड निजाम बहुत अच्छा चल रहा है, हम एस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करेंगे। आज उस निजाम की धज्जियां उड़ा दी मोहसिन नकवी ने और एक चार्जशीट पूरी की पूरी लगा दी शहबाज शरीफ के ऊपर। शहबाज शरीफ वजीर आजम है, उसकी काबीना का एक रुकन है मोहसिन नकवी, उसने शहबाज शरीफ की गवर्नेंस के ऊपर पूरी की पूरी एक चार्जशीट लगा दी। यही ताजिर है जो आज बैठे हुए थे। ये 2 साल पहले आसिम मुनीर साहब ने इनसे 3 साल पहले बहुत बड़े बड़े वादे किए थे, 1 साल में मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, 2025 हमारी तामीर और तरक्की का साल है, बेड़े ही गर्क कर दिया 2025 में भी और 26 में भी। कुछ भी ये संभाल नहीं पाए। वजह क्या है? मैं आपको पिछले 2 महीने से बता रहा हूं कि आसिम मुनीर साहब का बनाया हुआ पूरा का पूरा निजाम और प्लान ये फेल हो चुका है। ये सारा का सारा सिस्टम बैठ गया है। अब ये ढूंढ रहे हैं कि मलबा किसके ऊपर डालें। ये खुद मलबा उठा नहीं सकते, किसी और पे डाल नहीं सकते, बचने की उम्मीद बहुत कम है। डोनाल्ड ट्रंप भी इनको नहीं बचा सकता। कोई इतना पैसा तो लाके वो पाकिस्तान को नहीं दे देगा कि आप निकल जाएं। अरबों डॉलर हमने दुनिया के देने हैं। सिर्फ इस साल जो हमने कर्जा वापस करना है वो 21 अरब डॉलर है। 21 अरब डॉलर, एक अरब डॉलर के लिए हम तरसते हैं। एक अरब डॉलर के लिए हम कितने पापड़ बेलते हैं वो आप सब जानते हैं। इन्हीं ताजरों के सामने SIFC के बलबूते पे बड़े बड़े दावे आसिम मुनीर साहब ने किए थे, कोई भी पूरे नहीं हुए। और एक और मैं बड़ी अजीब चीज देख रहा था, जब भी मोहसिन नकवी साहब किसी नाकामी का तस्करा करते थे कि निजाम कोलैप्स हो गया, ताजिर तालियां बजाना शुरू हो जाते थे। ये तो हमारी अकल है, ये तो हमारी सूरत हाल है कि मोहसिन नकवी ने जितने कड़वे सच बोले जिससे हर पाकिस्तानी को दुख होना चाहिए, हर उस बात के ऊपर ताजिर तालियां बजाते थे कि पाकिस्तान कोलैप्स होने जा रहा है, तालियां जी, मईशत तबाह हो चुकी है, तालियां जी, बजट हम नेगेटिव में बनाते हैं, कर्जों पे गुजारा कर रहे हैं, तालियां जनाब, सारी सियासी जमातों को मिलकर बैठना पड़ेगा वरना मसला हल नहीं होगा, 10 साल ये मुल्क ऐसे ही रहेगा, तालियां जनाब। यानी हर ऐसी बात के ऊपर ताजरों ने तालियां बजाई, हर ऐसी बात के ऊपर ताजरों ने तालियां बजाई जिस पे मातम करना बनता था। बहरहाल वो उनकी अपनी सोच है, उनका अपना तरीकाकार है। तो नाज़रीन, क्या वाकई ये होना शुरू हो गया है कि सेम पेज फट गया है? लेकिन जब भी कभी एहतजाज का मौसम आता है ना, जितना कश्मीर के अंदर दबाव बना हुआ है, तो पहले पीपल्स पार्टी और PMLN ने एक अच्छी खासी नूरा कुश्ती की और उसके बाद अब एक और नूरा कुश्ती आप देख रहे हैं। PMLN किसी किस्म का जवाब देने के मूड में नहीं है। फजलुर रहमान साहब भी एक नूरा कुश्ती लेकर आए थे, फिर बिलावल और PMLN ने एक नूरा कुश्ती की है। देखिए, ये सारी नूरा कुश्ती है जब तक कि ये निजाम आसिम मुनीर से टक्कर नहीं लेगा। जब कोई जमात आसिम मुनीर साहब के खिलाफ होगी और उनके जुल्म के खिलाफ बात करेगी, उनके सियासी किरदार के खिलाफ बात करेगी, तो फिर हम ये कहेंगे कि ठीक है, आप दुरुस्त बात कर रहे हैं। फजलुर रहमान साहब ने कभी भी आसिम मुनीर साहब के किरदार के ऊपर तनकीद नहीं की, कभी भी नहीं की। वो सिर्फ गोल मोल बात करते हैं, बाजुआ पे तनकीद करके निकल जाते हैं, फलाने पे करके निकल जाते हैं, तुमने ये किया था, तुमने वो कर दिया था, तो गोल गोल बात करते हैं। फजलुर रहमान भी साफ बात नहीं करते। तो ये सारी नूरा कुश्तियां हैं, ये चलती रहेंगी, क्योंकि जब एहतजाज का मौसम आता है तो लोगों को डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश की जाती है। मुझे लगता है कि ये वो भी हो सकता है, अभी आप कुछ कह नहीं सकते, लेकिन इस किस्म की डायवर्जन एहतजाज के मौसम में लगाई जाती है। अब आ जाए नाजरीन आजाद कश्मीर की सूरत हाल पे। सरदार अमान ने एक स्टेटमेंट दिया, वो मैं सबसे पहले आपके सामने स्टेटमेंट रखना चाहता हूं। सरदार अमान खान ने IG आजाद कश्मीर के इस दावे को मुस्तरद कर दिया कि ये जो मुजाहिरीन है ये मुसल्ला है। यानी ये दावा किया गया था IG की जानिब से कि छतों के ऊपर खड़े हुए जो लोग थे सादा कपड़ों में, ये मुसल्ला लोग जो हैं ये मुजाहिरीन थे। लेकिन उन्होंने कहा नहीं, ये मुजाहिरीन नहीं थे, इमारतों पर सिक्योरिटी फोर्सेस के शूटर्स खड़े थे, उनका ताल्लुक मुजाहिरीन से नहीं था।
آپ بین الاقوامی میڈیا کو راولا کوٹ آنے دیں تاکہ دنیا کو سچ معلوم ہو سکے. یہ تو بڑی اچھی بات ہے. اگر آپ وہاں پہ ظلم نہیں کر رہے اور آپ کو لگتا ہے کہ جتھے ہتھیار بند ہو کے ریاست کے اوپر حملہ آور ہے تو آپ بین الاقوامی میڈیا کو اجازت دیں, وہ وہاں پہ آئیں, اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اگر انڈیا کے لیے کام کر رہی ہے یا وہ دہشت گرد ہیں یا وہ دہشت گردی کر رہے ہیں تو وہ پوری دنیا کے سامنے بے نقاب ہو جائیں گے. لیکن سیکورٹی فورسز ایسا ہونے نہیں دے رہی. یہ میں آپ کو ایک ویڈیو میں دیکھ رہا تھا, اس میں آپ یہ دیکھیں, یہ پولیس والے سی سی ٹی وی کیمراز توڑ رہے ہیں. یعنی جو گھر والے اپنے کیمرے لگاتے ہیں نا گلیوں میں, باہر کوئی چور آ جائے یا کئی لوگ سیکورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں کہ باہر سے کون گزر رہا ہے کون نہیں گزر رہا, ہمارا دروازہ کھٹکھٹایا تو کس نے کھٹکھٹایا. تو لوگ جو ہے نا وہ اپنی سیکورٹی کے لیے, ذاتی سیکورٹی کے لیے, اپنے علاقے کی سیکورٹی کے لیے سی سی ٹی وی کیمراز لگوا لیتے ہیں. یہ سی سی ٹی وی کیمراز جو ہے نا یہ پولیس والے بہت پسند کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے ذریعے سے ہمیں جرائم کو پکڑنے میں مدد ملتی ہے, شر پسندوں پہ قابو پانے میں مدد ملتی ہے. یہاں پولیس والے ڈنڈے لے کر خود سی سی ٹی وی کیمروں کو توڑ رہے ہیں. کیوں توڑ رہے ہیں بھئی؟ آپ کو تو چاہیے کہ سی سی ٹی وی کیمراز اور لگوائیں تاکہ شر پسندوں کے بارے میں پتا چلے, تاکہ پتا چلے کہ دہشت گرد کون ہے, تاکہ پتا چلے کہ گولی کون چلا رہا ہے. اب پولیس والے سی سی ٹی وی کیمراز توڑ رہے ہیں تو سی سی ٹی وی کیمرہ تو وہی توڑتا ہے جو مجرم ہوتا ہے. یعنی میرے گھر میں جب بھی کبھی غیر قانونی ریڈ ہوتی تھی, 70-80 پولیس والے گھس جاتے تھے ایجنسیوں کے ساتھ, تو وہ آگے سب سے پہلے کیمرے توڑنا شروع کرتے تھے. اسی طرح باقیوں کے گھروں میں جا کے بھی سب سے پہلے وہ کیمرے توڑتے ہیں اور ڈی وی آر اٹھا کے غائب کرتے ہیں, ہمیشہ یہی کام کرتے ہیں. تو یہاں پہ پولیس والے جو ہیں وہ لوگوں کے گلیوں میں لگے ہوئے کیمرے توڑ رہے ہیں ڈنڈے مار مار کے, تاکہ کوئی ثبوت اکٹھا نہ ہو پائے. دیکھیں, اگر تو شرپسند جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی والے ہیں یا کشمیر کے سویلینز ہیں تو پھر تو پولیس کو کبھی بھی کیمرے نہیں توڑنے چاہیے تاکہ ثبوت اکٹھے ہوتے رہیں. لیکن اگر شرپسند پولیس والے ہیں تو پھر وہ کہیں گے جی توڑو کیمرے, تاکہ جو ہم یہاں پہ تماشا لگائیں گے یا یہاں پہ جو ظلم ہم کریں گے خواتین کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, نوجوانوں کے ساتھ, یا ہم گولی چلائیں, بربریت کریں, وہ کسی کو دکھائی نہ دے. یہ فوٹیج ہے اور یہ ثبوت ہے کہ سی سی ٹی وی کیمراز پولیس توڑ رہی ہے. اسی طرح جو سی سی ٹی وی فوٹیج 9 مئی کی ہے وہ بھی غائب کر دی گئی, جس کے بارے میں آج تک عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ سی سی ٹی وی فوٹیج لے کر آؤ. ناظرین, کمانڈر فاروق صاحب والا معاملہ جو ہے نا وہ آزاد کشمیر میں بہت زیادہ اس کے اوپر ڈسکشن ہو رہی ہے. لوگ بہت تکلیف میں ہیں, بہت تکلیف میں ہیں. یہ بہت عزت دار بزرگ تھے, 85 سال ان کی عمر ہے. انہوں نے بھارت کی بہت بڑی فورس کو, جہاں پہ پاکستانی فوج کا بس نہیں چل رہا تھا, انہوں نے اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ مل کر بڑی دیر تک لڑائی کی تھی. یعنی کوئی 14 گھنٹے تک بتائی جاتی ہے کہ لگاتار لڑائی چلی تھی. گھمسان کی لڑائی انہوں نے لڑی تھی بھارتی فوج کے ساتھ, اسے ایک سویلین نے, اور اس نے بھارتی فوج کو پاکستانی آزاد کشمیر کے علاقے پر قبضہ نہیں کرنے دیا تھا. اس کے بعد پاکستانی فوج نے ان کو کمانڈر کا خطاب دیا, کمانڈر فاروق انہیں کہا گیا. یہ یاسین ملک ہے جو فریڈم فائٹر ہے مقبوضہ کشمیر میں, پاکستان میں اس کی بہت عزت کی جاتی ہے. ان کی اہلیہ جو ہے وہ مشال ملک صاحبہ ہیں, یہ ان کے استاد بھی تھے. کمانڈر فاروق کو یاسین ملک اپنا استاد کہتے تھے. پاکستان کی فوج نے ان کے کارنامے سے خوش ہو کر ان کو ایک جیکٹ بھی دی تھی. وہ اکثر اپنی جیکٹ پہن کر باہر آتے تھے, اپنی جیکٹ کو سینے سے لگا کر رکھتے تھے کہ یہ ان کا پرائیڈ تھا کہ میں نے بہادری کے ساتھ لڑا, فوج نے مجھے کمانڈر کا خطاب دیا اور مجھے یہ جیکٹ بھی دی. اور انہیں کمانڈر فاروق کہہ کر پورا کا پورا آزاد کشمیر مخاطب کرتا تھا. 85 سال کی عمر میں انہیں شہید کر دیا گیا. جو کام بھارتی فوج نہیں کر سکی, بھارتی فوج گھمسان کی لڑائی میں 12-14 گھنٹے ان سے لڑتی رہی, اور جو کام بھارتی فوج نہیں کر سکی وہ کام پاکستانی فورسز نے کر دیا اور کمانڈر فاروق کو شہید کر دیا. خواہش ان کے دل میں یہ تھی کہ مجھے انڈین فوجی شہید کریں گے, لیکن یہاں پاکستانیوں نے انہیں شہید کر دیا. کیسی افسوسناک بات ہے. اور تب شہید کیا جب وہ نہتا تھا, اس کے پاس ہتھیار نہیں تھے, وہ جوابی کاروائی نہیں کر رہا تھا, وہ صرف پرامن احتجاج کر رہا تھا. ناظرین, آج کچھ ایسی ویڈیوز آزاد کشمیر سے آئی ہیں, میں نے وہ ویڈیوز دیکھی, مجھے آپ یقین کریں پہلے یہ لگا ہی نہیں کہ یہ آزاد کشمیر کی ویڈیوز ہیں. کوٹلی سے, میرپور سے, باقی علاقوں سے, راولا کوٹ سے, مجھے ایسا لگا کہ یہ ویڈیوز شاید مقبوضہ کشمیر سے. یقین کریں مجھے پہلی دفعہ ایسا لگا. یہ اتنی خوفناک ویڈیوز تھیں, میں نے اپنے ٹویٹر کے اوپر لگائی ہیں, آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں کہ ان ویڈیوز میں کیا دکھائی دے رہا ہے, کس طریقے سے فورسز نوجوانوں سے لڑ رہی ہیں اور نوجوان کتنے غصے میں ہیں. وہ کیسے بیچارے واپس پتھر مارتے ہیں اٹھا کے جب ان کی طرف گولی چلائی جاتی ہے. ایسا لگ رہا تھا مقبوضہ کشمیر کے وہ مناظر جو ہم آج سے 10-20-30 سال پہلے دیکھتے تھے, وہاں پہ وہ مناظر آج ریپیٹ ہو رہے ہیں آزاد کشمیر میں. ناظرین, علیم خان
ان کے ساتھ خواجہ آصف صاحب نے بڑی ستھری کر دی ہے. علیم خان جو ہیں وہ لیڈر بننے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. ابھی انہوں نے لیڈر بننے کی کوشش کی اور ایک سٹیٹمنٹ جاری کر دیا.